बहुत अरसा पहले एक नेक और इबादत गुजार लड़की थी जिसका नाम हजरत मरियम था। वह दिन रात अल्लाह पाक की याद में रहती थी। हर कोई उनकी पाकीज़गी की गवाही देता था, लेकिन अल्लाह पाक ने उनके लिए एक बहुत बड़ी आजमाइश रखी थी। ऐसी आजमाइश जिसे सुनकर दिल कांप उठे। एक दिन अल्लाह पाक के फरिश्ते ने आकर कहा, हजरत मरियम, अल्लाह पाक ने तुम्हें एक बेटा देने का फैसला किया है। हजरत मरियम घबरा गईं और कहने लगीं, मेरे पास तो कोई मर्द नहीं आया, मेरा बच्चा कैसे होगा? फरिश्ते ने जवाब दिया, यह अल्लाह पाक का हुक्म है। जब वह चाहे तो सिर्फ कह देता है, हो जा, और वह हो जाता है। वक्त गुजरा और हजरत मरियम के पेट में बच्चा पलने लगा। वह रोज बरोज परेशान होती गईं कि लोग क्या कहेंगे, दुनिया कैसे इल्जाम लगाएगी, मगर अल्लाह पाक ने उन्हें हिम्मत दी। जब पैदाइश का वक्त करीब आया तो वह शहर से दूर एक वीरान जगह चली गईं। वहां एक सूखे खजूर के पेड़ के नीचे बैठ गईं। तन्हाई, डर और दर्द की शिद्दत से उनकी हालत बहुत बिगड़ गई। एक नेक और पाक दामन औरत जिसने कभी गुनाह न किया, दुनिया के तानों और इल्जामों से इतनी डर गई कि मौत की तमन्ना करने लगी। उसी लम्हे अल्लाह पाक की रहमत नाजिल हुई। नीचे से एक आवाज आई, हजरत मरियम, गम न करो, तुम्हारे पास एक चश्मा जारी कर दिया गया है। खजूर के पेड़ को हिलाओ, ताजा खजूरें तुम पर गिरेंगी। उन्होंने चश्मे का पानी पिया और खजूरें खाकर थोड़ी ताकत हासिल की। फिर बच्चा पैदा हुआ, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। कुछ दिन बाद जब वह बच्चे को गोद में लेकर अपनी कौम के पास लौटी तो लोगों ने शोर मचाया, हजरत मरियम, यह क्या है? तुम्हारे वालिद नेक आदमी थे, तुम्हारी माँ पाक दामन थी, ये बच्चा कहाँ से आया? यह अल्फाज तीर की तरह उनके दिल पर लग रहे थे, मगर अल्लाह पाक ने पहले ही फरमा दिया था, तुम उनसे कुछ न कहना, सिर्फ इशारा करना। हजरत मरियम ने बच्चे की तरफ इशारा किया। लोग हंसने लगे, ये बच्चा कैसे बोल सकता है? फिर अल्लाह पाक के हुक्म से नन्हे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम झूले में बोल उठे, मैं अल्लाह पाक का बंदा हूं, उसने मुझे किताब दी है और मुझे नबी बनाया है। यह सुनकर सब लोग दंग रह गए। जिन लोगों ने हजरत मरियम पर शक किया था वह हैरान रह गए कि एक नवजात बच्चा कैसे अल्लाह पाक की तौहीद और अपनी नबूवत का ऐलान कर सकता है। ये वाकया हमें सिखाता है कि अल्लाह पाक जिसे चाहे इज्जत देता है। सारी दुनिया इल्जाम लगाए, मगर जब अल्लाह पाक चाहे तो एक बच्चा भी अपनी माँ की पाकीज़गी का सबूत बन जाता है। असली सहारा सिर्फ अल्लाह पाक है, बाकी सबके ताने और बातें महज आजमाइश हैं। दोस्तों, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का कुरान से बिल्कुल साफ तौर पे साबित है कि उनको कत्ल नहीं किया गया और ना ही उनको सूली दी गई, बल्कि अल्लाह ने उनको उठा लिया अपनी तरफ। और हदीस में भी जिक्र है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कुर्बे क़यामत में तशरीफ लाएंगे। दोस्तों, क्या आप जानते हैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कहाँ नाजिल होंगे? वो कौन सी मस्जिद है जहां हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाएंगे, और ये मस्जिद कहाँ है? चलिए बताते हैं दोस्तों। क़यामत के करीब इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर के कुछ साल बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ुल होगा। यह मस्जिद दमिश्क की जामिया मस्जिद है, जिसके मीनार पर ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाएंगे। इस दौरान आपकी दोनों हथेलियां फरिश्तों के परों पर होंगी। दोस्तों, ये मीनार मीनारे ईसा भी कहलाता है। एक दिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम एक बुलंदी पर खड़े हुए थे। इब्लीस जाहिर हुआ और उसने कहा, ए अल्लाह के नबी, क्या आप ये नहीं कहते कि खुदा जो चाहता है कर सकता है? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ, खुदा जो चाहता है कर सकता है। शैतान ने कहा, अगर आप इस बुलंदी से नीचे गिर जाएं तो खुदा आपको बचा सकता है? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा, हाँ। शैतान ने कहा, अगर आप सच्चे हैं तो खुद को इस बुलंदी से नीचे गिरा दीजिए ताकि ये मालूम हो जाए कि खुदा बचाता है या नहीं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम समझ गए कि ये कोई शैतानी बसबसा है। आपने उससे फरमाया, ए मलहूम, ये मुनासिब नहीं कि बंदा खुदा का इम्तिहान ले, बल्कि हक तो ये है कि खुदा बंदे की आजमाइश करे। अब ये बात बिल्कुल गलत है जो तू कह रहा है। मैं अपने आप को तेरे लिए सिर्फ ये साबित करने के लिए कि खुदा कर सकता है या नहीं कर सकता इस बुलंदी से कूद जाऊं, लेकिन उस खुदा ने जिसने मुझे पैदा किया है उसने इस काम से आदमियों को रोका है, क्योंकि ये खुदकुशी का अमल है और हराम है। अलबत्ता अगर बगैर किसी कसद और इरादे के गिर जाऊं और खुदा जिंदा रखना चाहे तो वो सही सलामत रख सकता है। जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने तीसरे आसमान पर उठा लिया था तो बहुत से लोगों ने उनको खुदा मान लिया था और बहुत से लोग उनको खुदा का बेटा मानने लगे। यहाँ तक कि उस जमाने में लोग हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का बुत बनाकर उसकी इबादत करने लगे, और जो आज तक इस दुनिया में कर रहे हैं।
لیکن قیامت کے روز جب اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ نبی سے پوچھے گا کیا تم نے لوگوں سے کہا تھا کہ میری عبادت کرو اور مجھے اپنا معبود مقرر کرو، اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے کہ میں نے کبھی ایسا نہیں کہا تھا، اگر میں نے ایسا کہا ہوگا تو تجھے ضرور معلوم ہوگا۔ میرے عزیز دوستوں اور پیارے ساتھیوں، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، اور اس وقت کو بھی یاد رکھو جب اللہ فرمائے گا کہ اے عیسیٰ ابن مریم، کیا تم نے لوگوں سے کہا تھا کہ اللہ کے سوا مجھے اور میری والدہ کو معبود مقرر کرو؟ وہ کہیں گے کہ تو پاک ہے، مجھے کب شایع تھا کہ میں ایسی بات کہتا جس کا مجھے کچھ حق نہیں، اگر میں نے ایسا کہا ہوگا تو تجھ کو معلوم ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر کیوں اٹھا لیا گیا تھا۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی نبوت کا اعلان کیا تو یہودی آپ کے دشمن ہو گئے۔ وہ لوگ آپس میں کہنے لگے یہ ہمارا دین ختم کر دے گا۔ صرف 12 یا 19 لوگ آپ پر ایمان لے کر آئے۔ یہودیوں نے آپ کو قتل کرنے کا منصوبہ بنا لیا اور ایک شخص کو آپ کے مکان پر آپ کو قتل کرنے کے لیے بھیج دیا۔ اتنے میں اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس بھیجا اور وہ آپ علیہ السلام کو آسمانوں پر اٹھا کر لے گئے۔ جب وہ شخص مکان سے باہر نہ نکلا تو یہودی مکان کے اندر گئے۔ اللہ تعالیٰ نے اس شخص کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شکل کا بنا دیا تو یہودیوں نے اسے حضرت بنی اسرائیل نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہا اگر آپ اللہ کے سچے نبی ہیں تو مٹی سے ایک پرندہ بنا کر اڑائیں، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے مٹی سے چمگادڑ بنا کر اس کو اڑا دیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا یہ معجزہ دیکھ کر سب لوگ حیران رہ گئے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پرندوں میں چمگادڑ اس لیے چنا کیونکہ پرندوں میں سب سے عجیب و غریب پرندہ چمگادڑ ہے، کیونکہ اس کے دانت انسانوں کی طرح ہوتے ہیں اور یہ انسانوں کی طرح ہی ہنستا ہے اور یہ بغیر پر کے اپنے بازوؤں سے اڑتا ہے اور یہ پرندہ جانوروں کی طرح بچے بھی پیدا کرتا ہے۔ اور جب عیسیٰ علیہ السلام نے مٹی کے چمگادڑ کو زندہ کر کے اڑایا تو جب تک بنی اسرائیل اس کو دیکھتے تب تک وہ چمگادڑ اڑتا رہتا اور جب ان کی نظروں سے دور ہو جاتا تو گر کر مر جاتا۔ یہ اس لیے ہوتا تاکہ اللہ کے پیدا کیے اور بندے کے پیدا کیے ہوئے پرندے میں کوئی فرق باقی رہے۔ جب دجال ساری دنیا میں گھوم کر ملک شام کو پہنچے گا اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام دمشق کی جامع مسجد کی پوروی مینار پر آسمان سے اتریں گے۔ یہ صبح کا وقت ہوگا، فجر کی نماز کی اقامت ہو چکی ہوگی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت مہدی کو نماز پڑھانے کا حکم دیں گے، پھر حضرت مہدی نماز پڑھائیں گے۔ اس کے بعد دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی سانس کی خوشبو سے پگھلنا شروع ہوگا اور آپ کی سانس کی خوشبو وہاں تک جائے گی جہاں تک آپ کی نگاہ پہنچتی ہے۔ دجال بھاگے گا، آپ اس کا پیچھا کریں گے، آپ اس کی پیٹھ پر خنجر ماریں گے، اس لیے وہ جہنم میں پہنچ جائے گا۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام صلیب توڑیں گے، خنزیر کو قتل کریں گے، جتنے یہودی اور عیسائی بچیں گے سب آپ پر ایمان لائیں گے۔ اس وقت پوری دنیا میں ایک مذہب اسلام ہوگا، بچے سانپ سے کھیلیں گے، شیر میں کوئی فرق باقی رہے۔ تو کمنٹ میں اللہ اکبر ضرور لکھیں اور ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں۔